बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मैं हूं वसीम सत्ती। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे रावलपिंडी की सियासत के हवाले से। आइंदा आने वाले आम इंतखाबात जो कि 8 फरवरी को होने जा रहे हैं, उन इंतखाबात में किस सियासी जमात का पलड़ा भारी है और कौन सी सियासी जमात यहाँ से इलेक्शन जो है वो जीतने जा रही है। उसके साथ साथ 2018 के इंतखाबात में किन किन उम्मीदवारों ने यहाँ से कामयाबी हासिल की थी और इस वक्त उन उम्मीदवारों की पोजीशन क्या है रावलपिंडी के अंदर, ये भी आपको बताएंगे आज के इस व्लॉग में। और उसके साथ साथ आपको बताएंगे कि मुस्लिम लीग नून के अंदर पिंडी में जो इख्तलाफात हैं वो काफ़ी अयां होते नज़र आ रहे हैं और इनके असरात जो हैं वो आम इंतखाबात में भी सामने आ सकते हैं। पिंडी के जो 2018 के इंतखाबात में जो हलके थे वो थे NA 57 रावलपिंडी 1 से लेकर NA 63 रावलपिंडी 7 तक। ये 7 कौमी असम्बली के हलके थे और यहाँ पर इलेक्शन हुआ था, जिसमें NA 57 जो पहला हलका था उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदाकत रियापासी ने कामयाबी हासिल की थी। 1,36,000 वोट लिए थे। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के शाहिद हक्कान अब्बासी ने यहाँ से 1,24,000 वोट लिए थे। और महरीन राजा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की उम्मीदवार थी, उन्होंने यहाँ से 24,000 वोट लिए थे। तो एक नए उम्मीदवार ने एक पुराने तगड़े खिलाड़ी को यहाँ से शिकस्त दी थी। उसके बाद जो इस वक्त इस हलके की पोजीशन जो है NA 57 की, सदाकत अब्बासी अपनी जमात छोड़ चुके हैं। शाहिद हक्कान अब्बासी भी मुस्लिम लीग नून से नाराज़ होकर साइड पे बैठ चुके हैं और अब जो है वो नए उम्मीदवार जो है वो मैदान में उतारे जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर पलड़ा जो है वो भारी जो है वो लग रहा है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। अगर उनके उम्मीदवार अगर मैदान में अगर आते हैं तो उनको कामयाबी यहाँ से मिल सकती है, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने तरक्याती काम यहाँ पर करवाए हैं और लोगों के साथ MNAs और MPAs ने अपने रवाबित बार रखे हैं, उनको देखकर ये लग रहा है कि लोगों का झुकाव जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ है। लेकिन अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड अगर नहीं मिलती, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अगर अपनी इलेक्शन कैंपेन जो है वो सही तरह से करने में अगर कामयाब नहीं होते तो फिर मुस्लिम लीग नून ईजिली इलेक्शन जीतने में कामयाब हो जाएगी। NA 58 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के राजा परवेज अशरफ ने 1,25,000 वोट लिए थे और उनके मद्दे मुकाबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चौधरी मोहम्मद अजीम ने 96,000 वोट लिए थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के राजा जावेद इखलास ने 72,000 वोट लिए थे, जबकि तहरीक लब्बाइक के मोहम्मद रमज़ान ने 23,000 वोट लिए थे। चौधरी मोहम्मद अजीम जो है वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे वो इस वक्त उन्होंने अपने आप को साइड लाइन कर दिया है, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यहाँ से दोबारा ये इलेक्शन जीतती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि राजा परवेज अशरफ साहब ने अपने इस दौरे इक़्तिदार में जो उनको वक्त इससे पहले प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जब बने थे उस वक्त का दौर उनका देख लें, जब उससे पहले वज़ीर पानी और बिजली बने थे वो वक्त देख लें, या अभी स्पीकर बनने के बाद जो उन्होंने वहाँ पर तरक्याती काम करवाए हैं उनकी मिसाल पूरे पिंडी में कहीं भी नहीं मिलती। और कोई भी शख्स गुजरान में चला जाए तो वहाँ पर फ्री एंड फेयर तरीके से अगर लोगों से बात करें तो आपको लोग बताएंगे कि लोगों को जो तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी जो इंसान को चाहिए होती हैं एक किसी भी महज़ब माशरे में, वो लोगों को वहाँ पर मैसर हैं। राजा परवेज अशरफ ने वहाँ पर अशरफ साहब ने उन्होंने वहाँ पर लोगों के बगैर किसी डर और खौफ के उन्होंने वहाँ पर काम करवाए। ब्यूरोक्रेसी का कोई उन्होंने खौफ अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया और अपने लोगों के जो तरक्याती काम थे और जितने भी उनके काम थे, लोगों को नौकरियां देनी हों, गैस के मनसूबे हों, बिजली के मनसूबे हों, सड़कें बनाने हों, गलियां बनाने हों, पुल बनाने हों, गुजरान में सारे काम उन्हें करवा दिए। और इस सीट पर अगर राजा परवेज अशरफ साहब को अगर यहाँ से अगर कामयाबी अगर नहीं मिलती तो फिर ये गुजरान के लोगों की बड़ी बदकिस्मती होगी कि इतने तरक्याती काम और इतनी खिदमत करने के बाद भी अगर गुजरान की आवाम अगर ऐसे शख्स को अगर रिजेक्ट करती है और उनके मुकाबले में एक ऐसे शख्स को इलेक्ट कर देती है कि जिसने इक़्तिदार में आने के बाद सिर्फ असम्बली की उसने शक्ल देखनी है और वापस चले जाना है, तो फिर ऐसी सिलेक्शन और ऐसी इलेक्शन से बेहतर है कि वो किसी को वोट न डालें। उसके बाद जो हल्का है NA 59 वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गुलाम सरवर खान ने कामयाबी हासिल की थी। 99,000 वोट लिए थे। उनके मद्दे मुकाबल थे चौधरी निसार अली खान, आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे थे, उनको वहाँ से 66,000 वोट मिले थे, जबकि राजा कमर इस्लाम को मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे उनको वहाँ से 21,000 वोट मिले थे। गुलाम सरवर खान इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैराबाद कह चुके हैं, अपने कप्तान को उन्होंने छोड़ दिया है और 9 मई के जो वाक़यात थे उसमें उन्होंने अपने कप्तान को ज़िम्मेदार ठहराया था। लिहाजा गुलाम सरवर खान साहब अब जब मैदान में आएंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोटर है वो शायद उनको इस चीज़ का बदला ज़रूर उनसे देगा कि उन्होंने मुश्किल वक्त में अपने कप्तान को छोड़ा है, तो इसका खमियाजा उनको भुगतना पड़ेगा और शायद इस बार जो है वो चौधरी निसार अली खान की कामयाबी यकीनी है।
اس کے بعد NA60 میں پاکستان جو الیکشن جو وہ نہیں ہوا تھا، اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو حنیف باسی صاحب تھے ان کے اوپر کیس بن گیا تھا، اور اس کے بعد جب بائی الیکشن ہوا شیخ راشد شفیق صاحب وہاں سے الیکشن جیتے تھے اور سجاد خان صاحب نے ان کا مقابلہ کیا تھا اور محض چند 100 ووٹ سے وہ الیکشن وہاں پر ہارے تھے۔ اس کے بعد NA61 سے عامر کیانی صاحب نے یہاں پر 1,05,000 ووٹ لیے تھے اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ملک ابرار نے 60,000 ووٹ لیے تھے۔ عامر کیانی صاحب نے 1,05,000 ووٹ لیے تھے، وہ عمران خان کے نام کی وجہ سے، وہ پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے لیے تھے، اور اگر اب تو انہوں نے ہر عمران خان صاحب کے اوپر الزامات لگا کر ان کو چھوڑ بھی دیا ہے 9 مئی کے واقعات کے بعد، تو اب شاید عامر کیانی صاحب استحکام پاکستان پارٹی کے پلیٹ فارم سے اگر وہ پنڈی میں جاتے ہیں تو جو ان کو لوگوں نے 1,05,000 ووٹ دیا تھا، شاید اس بار ان کو جو ہے وہ 1,00,000 ووٹ مائنس کر کے ان کو 5,000 ووٹ مل جائیں تو ان کی یہ خوش قسمتی ہوگی، ان کی بڑی خوش نصیبی ہوگی کہ ان کو یہ ووٹ ملیں گے۔ ادروائز نہ تو ان کی کوئی شخصیت ہے، نہ تو ان کی کوئی قابلیت ہے، نہ ان کا کوئی بڑا کارنامہ ہے اپنی پوری زندگی میں کہ لوگ اس کی بنیاد پر ان کو ووٹ دیں، اور نہ وہ اتنے پرانے سیاستدان ہیں۔ عمران خان نے ہی ان کو انٹروڈیوس کروایا تھا، عمران خان کی جماعت نے ہی ان کو عزت دی تھی، عمران خان کی جماعت نے ہی ان کو ٹکٹ دیا تھا، اور عمران خان کی وجہ سے لوگوں نے ووٹ دیا تھا اور انہوں نے عمران خان کو مشکل وقت میں ان کا ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ اس کے بعد NA62 میں شیخ رشید احمد جو کہ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ ہیں، انہوں نے انتخابات میں کامیابی حاصل کی تھی، 1,17,000 ووٹ لیے تھے۔ بارسٹر دانیال چودھری نوجوان سیاستدان پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سینیٹر چودھری تنویر کے صاحبزادے، ان کو یہاں سے 91,000 ووٹ ملے تھے، اور اس بار پھر شیخ رشید صاحب نے دعویٰ کر دیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو حمایت ان کو مکمل طور پر حاصل ہے اور وہ الیکشن میں دوبارہ حصہ لینے جا رہے ہیں، اور اس بار بھی شیخ رشید احمد جو ہے وہ مضبوط پوزیشن میں دکھائی دے رہے ہیں، لیکن ان کے مد مقابل دانیال چودھری اور سینیٹر چودھری تنویر صاحب جس طرح سے الیکشن کمپین کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اور آنے والے انتخابات میں وہاں سے مسلم لیگ نون کوئی بریک تھرو کر سکتی ہے۔ اسے جو پچھلا حلقہ تھا NA60 کا جس میں حنیف باسی صاحب کا حلقہ ہے، وہاں پر شیخ راشد شفیق صاحب دوبارہ ان کے مد مقابل ہوں گے، اور اس حلقے میں مسلم لیگ نون کی پوزیشن جو ہے مضبوط ہے اور حنیف باسی بآسانی الیکشن جیتنے میں کامیاب ہو جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں تو NA63 میں پاکستان تحریک انصاف کے غلام سرور خان نے وہاں سے انتخابات میں حصہ لیا تھا، اور انہوں نے جو ہے وہ 1,09,000 ووٹ لیے تھے۔ چودھری نثار علی خان نے یہاں سے 65,000 ووٹ لیے تھے، اور ممتاز خان پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار تھے، انہوں نے یہاں سے 22,000 ووٹ لیے تھے۔ بعد میں جو بائی الیکشن ہوئے تھے اس میں پاکستان تحریک انصاف کے منصور ایاد خان نے یہاں سے کامیابی حاصل کی تھی، 71,000 ووٹ لیے تھے، اور عقیل ملک پاکستان مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ تھے، انہوں نے یہاں سے 45,000 ووٹ لیے تھے۔ یہ تھے پنڈی کی سیاست، اور پنڈی کی سیاست پہ اگر تھوڑی سی اگر ہم آپ کو اگر اس کے اوپر اگر تھوڑی روشنی ڈال دیں تو پنڈی کی سیاست جو ہے وہ اس وقت صرف ایک چیز کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہے کہ عمران خان کیا فیصلہ کرتے ہیں، عمران خان کس کو ٹکٹ جاری کرتے ہیں۔ اگر عمران خان ٹکٹ جاری کرتے ہیں اور لوگوں کو اگر یہاں پر الیکشن لڑنے کا موقع اگر مل جاتا ہے تھوڑے دن بھی، تو پاکستان تحریک انصاف یہاں سے الیکشن دوبارہ جیت سکتی ہے، لیکن ادروائز مسلم لیگ نون اس وقت جو ہے وہ مضبوط پوزیشن میں ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی بھی پوزیشن تبھی مضبوط ہو سکتی ہے، تب بھی جیتنے کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں کہ جب یہاں پر ان کو لیول پلینگ فیلڈ ملے اور ان کو فری اینڈ فیئر طریقے سے الیکشن لڑنے کا موقع ملے، تو پاکستان تحریک انصاف یہاں سے الیکشن جیتتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ادروائز اگر ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر پرچے FIRs اگر ہوتی ہیں، تو پھر اس کنڈیشن میں پھر یہ ہوگا کہ مسلم لیگ نون ہی الیکشن جیتے گی۔